बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वाले सुनने वालों को वसीम सुमरू का सलाम। التي عادت إلى العراق بهذه الأيام وبهذه الأشهر عادت بسبب انشغال الأمريكان بالحرب. واقعا الأمطار، نعم الأمطار، سرقة الغيوم. He claims US aircraft have been stealing clouds in the Middle East to deliberately cause drought. सोशल मीडिया पर ये दावा किया जाता है कि अमेरिका, चाइना, इसराइल या दीगर ताकतवर ममालिक मौसम को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या वाकई एक ताकतवर मुल्क दूसरे मुल्क में अपनी मर्जी से बारिश बरसा सकता है? सैलाब, ज़लज़ले, खुश्कसाली या तूफान मसनूई तौर पर पैदा कर सकता है? इस हवाले से बहुत सी अफवाहें और साजिशी नजरियात मौजूद हैं, लेकिन उनकी तायीद करने वाला कोई मजबूत साइंसी सबूत दस्तयाब नहीं। अगर ऐसा नहीं है तो ये क्लाउड सीडिंग क्या है और अक़वाम मुत्तहिदा ने एनवायरमेंटल मॉडिफिकेशन कन्वेंशन क्यों बुलवाया, मौसम को हथियार बनाने का मुआहदा क्यों बनवाया और मंजूर करवाया, किस मुल्क ने हथियार के तौर पर यह टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की है, कौन से मुल्क मुस्तकबिल में इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकते हैं, किस तरह पता चल सकता है कि किस मुल्क ने किस मुल्क के खिलाफ ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की और इस टेक्नोलॉजी की साइंसी हकीकत क्या है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाबात साइंसी हकीकत और तारीखी हकाइक की रोशनी में जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि ये क्लाउड सीडिंग क्या है। ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें पहले से मौजूद बादलों के अंदर मखसूस ज़र्रात जैसा कि नमकियात या बाज़ दीगर मादे तैयारों या ज़मीनी आलात के ज़रिए छोड़े जाते हैं। इन ज़र्रात की मदद से बादलों में मौजूद पानी के छोटे छोटे कतरे आपस में मिलकर बड़े बड़े कतरे बनाते हैं जो आखिरकार बारिश की सूरत में ज़मीन पर गिर सकते हैं। मैं आपको बताता चलूं कि क्लाउड सीडिंग नए बादल पैदा नहीं करती। अगर बादल मौजूद ना हो या उनमें मुनासिब नमी ना हो तो क्लाउड सीडिंग से बारिश नहीं कराई जा सकती। यूनाइटेड नेशन ने 1977 में एनवायरमेंटल मॉडिफिकेशन कन्वेंशन मंजूर किया, जिसके तहत माहौल में ऐसी तब्दीलियां जो जंगी मकासद के लिए बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाएं ममनू किया गया। मैं आपको बताता चलूं कि इस मुआहदे पर कुछ ममालिक जैसा कि चाइना, इंडिया, इसराइल, सऊदी अरब, यूएई ने साइन नहीं किया। एनवायरमेंटल मॉडिफिकेशन मुआहदे का मतलब ये नहीं कि उस वक्त किसी मुल्क के पास मौसम को मुकम्मल कंट्रोल करने की सलाहियत मौजूद थी, बल्कि इस मुआहदे की चंद अहम वजूहात थी। सन 1967 से 1972 में वियतनाम की जंग के दौरान अमेरिका ने एक खुफिया प्रोग्राम जिसे ऑपरेशन पॉपाय का नाम दिया के तहत दुश्मन के मखसूस इलाकों में क्लाउड सीडिंग की गई ताकि बारिश का दौरानिया बढ़ाया जाए और दुश्मन की सप्लाई मुतासिर हो। ये प्रोग्राम महदूद पैमाने पर था और पूरे मुल्क की मौसम को तब्दील करने की सलाहियत नहीं रखता था, मगर इस वाक़े ने पूरी दुनिया में तशवीश पैदा कर दी। साइंस मुसलसल तरक्की कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा ने एहतियातन ऐसा मुआहदा बनाया ताकि अगर मुस्तकबिल में माहौल में बड़े पैमाने पर तब्दीली की सलाहियत पैदा हो जाए तो उसे जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल न किया जा सके और बहुत से बैनुल अक़वामी कवानीन किसी खतरे के बड़े पैमाने पर हकीकत बनने से पहले बना दिए जाते हैं ताकि मुस्तकबिल में इसके गलत इस्तेमाल को रोका जा सके। ये मुआहदा ऐसी कोशिशों को रोकता है जिससे ज़मीन का कुदरती माहौल बिगड़े, जैसा कि ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचाना, समंदर की लहरों का रुख मोड़ना, जंगलात को बड़े पैमाने पर काटना या केमिकल डालना। अगर ये मान भी लिया जाए कि किसी मुल्क के पास ऐसी टेक्नोलॉजी है और उसने किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ वो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की, तो क्या इसका पता लगाया जा सकता है? इसका सादा सा जवाब है कि जी हाँ, पता लगाया जा सकता है, क्योंकि मौसमी रेडार और सैटेलाइट के जरिए बारिश, बादलों, हवा और नमी की मुसलसल निगरानी की जाती है। अगर किसी इलाके में गैर मामूली सरगर्मी हो तो साइंसदान उसका तजुर्बा करते हैं
فضائی نمونوں ایئر سیمپلنگ کے ذریعے جس میں ہوا، بارش اور مٹی کے نمونے لے کر لیبارٹری میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آیا ان میں کلاؤڈ سیڈنگ میں استعمال ہونے والے مخصوص ذرات موجود ہیں یا نہیں۔ جدید ریڈار اور سیٹلائٹ اکثر بڑے طیاروں کی نقل و حرکت ریکارڈ کرتے ہیں۔ اگر کسی مشتبہ علاقے میں مخصوص پروازیں ہوئی ہوں تو ان کی تحقیقات کی جا سکتی ہے۔ سائنسدان یہ بھی جانتے ہیں کہ موسم قدرتی طور پر کیسا ہونا چاہیے۔ اگر نتائج قدرتی موسمی حالات سے مطابقت رکھتے ہوں تو مصنوعی مداخلت کا امکان کم ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات سیٹلائٹ تصاویر، انٹیلیجنس معلومات یا سرکاری دستاویزات بھی شواہد بن سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپریشن پاپائے کے بارے میں بعد میں سرکاری دستاویزات کے طور پہ سامنے نظریاتی طور پر انسان ماحول پر محدود اثرات ڈال سکتا ہے، جیسا کہ کلاؤڈ سیڈنگ کے ذریعے یا مقامی سطح پر دھند یا اولے کم کرنے کے تجربات سے، لیکن پورے ملک کے موسم کو تبدیل کرنا یا دوسرے ملک میں اپنی مرضی سے بارش، سیلاب، خشک سالی یا طوفان پیدا کرنا موجودہ سائنس اور ٹیکنالوجی سے بہت آگے ہے۔ اس کی سب سے بڑی رکاوٹ ہیں درجہ حرارت، ہوا کا دباؤ، سمندری درجہ حرارت، نمی، ہوائیں، پہاڑ اور زمینی ساخت۔ ان تمام عوامل کا باہمی تعلق اتنا پیچیدہ ہے کہ دنیا کے جدید ترین سپر کمپیوٹر بھی موسم کی 100% پیشن گوئی درست نہیں کر سکتے۔ امریکی ریاست الاسکا میں ایک سائنسی پروجیکٹ ہے جسے ہائی فریکوینسی ایکٹیو اورورل ریسرچ پروگرام ہارپ کہا جاتا ہے۔ انٹرنیٹ پر بہت سی افواہیں ہیں کہ امریکہ اس پروگرام کے ذریعے دوسرے ممالک میں زلزلے یا سیلاب لاتا ہے۔ اس پروگرام کی سائنسی حقیقت یہ ہے کہ یہ صرف لونوسفیئر زمین کی فضا کی سب سے اوپری تہہ کا مطالعہ کرتا ہے، نہ کہ زمین کے موسم یا زلزلوں سے اس کا کوئی تعلق ہے۔ زمین کا ماحول اور موسم کا نظام اتنا بڑا ہے کہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے انسان کے پاس وسائل نہ ہونے کے برابر ہے۔ صرف ایک اوسطن درجے کے طوفان میں اتنی طاقت اور گرمی ہوتی ہے جو دنیا کے تمام ایٹم بموں کو ملا کر بھی پیدا ہونے والی توانائی سے زیادہ ہوتی ہے۔ اگر امریکہ ایسی ٹیکنالوجی بنا بھی لیتا ہے جو فضا کو بڑے پیمانے پر اثر انداز کرے، لیکن وہ ہوا کے رخ کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔ وہ گھوم کر اس کے اپنے ملک یا اپنے اتحادی ملک کو بھی تباہ کر سکتی ہے۔ سائنس میں ایک اصول ہے جسے بٹرفلائی ایفیکٹ کہتے ہیں۔ اس کے تحت معمولی بھی زبردستی تبدیلی کے نتائج اتنے پیچیدہ اور غیر متوقع ہو سکتے ہیں جس کا خود سائنسدان بھی اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اس خوف کی وجہ سے کوئی بھی ملک ایسا تجربہ کرنے کا خطرہ مول نہیں لے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔